अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय ब्लॉग। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे एंड आई नो आई हैव टेकन अ लॉट ऑफ टाइम, बहुत टाइम बाद मैं आई हूँ। बट आज जिसके बारे में बात करने आई हूँ मैं बहुत इस चीज़ के बारे में मैंने बहुत साल स्ट्रगल किया है एंड मैं चाहती थी, मुझे बहुत क्वेश्चंस भी इस बारे में आते थे और मेरा बहुत दिल था कि मैं बहुत आराम से फुर्सत में ये वीडियो बनाऊं। तो आज का जो टॉपिक है वो ये है कि मैंने हिजाब किस तरह स्टार्ट किया, व्हेन आई स्टार्टेड हिजाब, व्हाट वाज द रीजन बिहाइंड इट एंड व्हाई आई स्टार्टेड हिजाब, कि ऐसे अचानक से क्या हो गया कि मैंने हिजाब स्टार्ट कर दिया। अच्छा, सबसे पहले मैं आपको एक बात बताऊंगी कि मैंने कभी भी जिंदगी में दुपट्टा तो चले मैं गले में एक स्टोल टाइप लेती थी, बट मैंने कभी हिजाब नहीं किया अनटिल एंड अनलेस आई लास्ट ईयर मैंने ये स्टार्ट किया है। ठीक है, अब आप सवाल ये आता था कि किस तरह स्टार्ट किया, क्यों स्टार्ट किया, क्या रीजन थे, ऐसा क्या हो गया, कोई फैमिली प्रेशर था या कोई किसी ने कहा था या कुछ, ऐसा कुछ भी नहीं था। आई स्टार्टेड हिजाब बिकॉज आई वांटेड टू। ठीक है, मैंने किसी के प्रेशर की वजह से स्टार्ट नहीं किया, फिर भले फैमिली प्रेशर हो या किसी का भी प्रेशर नहीं था मुझे, मैंने अपनी मर्जी से हिजाब स्टार्ट किया था। मैं इसके बारे में पूरी डिटेल में बताऊंगी। मैं 2018 में फर्स्ट उम्रा मैंने किया था, तब भी मैं सोच के गई थी कि यार जब मैं, क्योंकि आई फेल्ट रियली सेफ इन अबाया एंड हिजाब एंड मैं इससे पहले कभी भी हिजाब नहीं करती थी, मैं हमेशा जीन्स एंड शर्ट, वो अभी भी मैं पहनती हूँ, बट वही बात है कि एक चेंज ये आ गया कि नाउ आई वेयर इट विद हिजाब। और आई वॉज वेरी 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 मैं किस इसमें समझाऊं कि मैं बहुत कपड़ों के लिहाज से मेरी ड्रेसिंग बहुत डिफरेंट थी जो अब मेरी ड्रेसिंग हो गई है। तो मैं जब उम्रे पे गई थी तब मैं सोच के गई थी कि मैं वापस आऊंगी तो मैं हिजाब करूंगी या मैं अबाया स्टार्ट करूंगी, विच वॉज नॉट पॉसिबल, जो मैं नहीं कर पाई। मे बी मेरा टाइम नहीं था, मे बी बिकॉज आई डोंट नो, मैं नहीं कर पाई, मैं उसको नहीं ले पाई कि मैं हिजाब कंटिन्यू करूं, तो मैंने किया ही नहीं। उसके बाद मैं आई, मैं नॉर्मली जो मेरी ड्रेसिंग थी मैं उसको फॉलो कर रही थी बगैर हिजाब के एंड जैसा भी था। फिर लेटर उसके बाद कभी मेरे दिमाग में आया ही नहीं कि मुझे करना है या करना चाहिए या हिजाब मुझे लेना चाहिए। अच्छा, फिर क्या हुआ, फिर अभी रिसेंटली मैं जब लास्ट एक साल में 3 बार उम्रे पे गई हूँ मैं, तो जो तीसरी बार उम्रे पे गई थी उस पे मैंने अपने माइंड में कर लिया था कि यार अब जब मैं जाऊंगी ना तो मैं हिजाब स्टार्ट करूंगी। अच्छा, मुझे किसी ने भी फोर्स नहीं किया था, ना मुझे किसी ने, और मैं हमेशा से एक इंसान को यही कहती थी, अगर कोई मुझे कहता भी था, क्योंकि मेरी फैमिली में अ लॉट ऑफ पीपल टेक हिजाब एंड देयर आर सो मेनी गर्ल्स हु फॉलो हिजाब एंड प्रॉपर हिजाब लेती हैं, बट मैं नहीं लेती थी। और मैं हमेशा से एक ही बात कहती थी कि मैं तब लूंगी जब मेरा दिल कहेगा, जब मैं रेडी होंगी। ये नहीं कि मैं ले लूं और मैं कहीं जा रही हूँ तो मैं उतार दूं, और मैं इस तरह नहीं करूंगी कि मुझे जब दिल करा तो पहन लिया और जब नहीं दिल करा तो उतार दिया। तो आई वुडंट डू दैट। आई वांटेड कि मैं जब करूं तो मैं प्रॉपर करूं एंड आई विल ओनली डू इट फॉर अल्लाह, नॉट बाय सोसाइटी प्रेशर, नॉट बाय पीपल, किसी की भी किसी के प्रेशर पे, किसी के भी प्रेशर पे मैं नहीं करना चाहती। मैं सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के लिए करना चाहती थी एंड दिस इज व्हाट आई डिड एंड दिस इज व्हाई आई सक्सीडेड, बिकॉज व्हेन यू डू थिंग्स फॉर अल्लाह, ऑटोमेटिकली आपके दिल में, आपके आपकी चीज में बरकत हो जाती है व्हेन यू स्टार्ट डूइंग थिंग्स फॉर अल्लाह। बिकॉज अगर आप लोगों के लिए करेंगे ना तो ऑटोमेटिकली यू विल लीव थिंग्स। ये मैं आपको आजमा के कह रही हूँ कि जब आप लोगों के लिए चीजें करेंगे ना, आज नहीं तो कल यू विल लीव इट, आप नहीं फॉलो कर सकते। अगर आप अपनी मर्जी से अल्लाह के लिए करेंगे तो यू विल उसको लंबा आप अरसा एंड तक उसको चलाएंगे। तो मैंने भी सिर्फ और सिर्फ तब किया जब मुझे लगा कि यार नाउ आई एम रेडी और मैं लूंगी और मैं कभी उतारूंगी नहीं। और अभी भी मैं ये नहीं कहती कि आई एम डूइंग परफेक्टली, मैं परफेक्ट हिजाब कर रही हूँ, बिकॉज आई एम लर्निंग, स्टिल लर्निंग एंड जिंदगी भर आपने लर्न ही करना है। आपने कभी ऐसा नहीं है कि क्योंकि जिंदगी का नाम ही सीखना है, आपने सिर्फ सीखना ही है सारी उम्र। तो स्टिल आई एम लर्निंग, बट I know that I am doing it for Allah and I will do it for Allah, not because society का pressure, not because anybody's pressure. I will not do because किसी ने मुझे बोला।
میں صرف اس لیے کر رہی ہوں کیونکہ میرے اللہ کا یہ حکم ہے اور میرے اللہ نے مجھے بولا ہے کہ یہ چیز کرنی ہے اور میں کروں گی زندگی پر. تو جب آپ کی سوچ یہ ہوگی نا تو آٹومیٹکلی آپ کرنا اسٹارٹ کر دیں گے. لیکن اگین میں ہر کسی کو یہی کہتی ہوں کہ آپ تب کرو جب آپ کا دل کرے, جب آپ ریڈی ہو, کیونکہ آپ کسی کے پریشر پہ کرو گے تو آپ چھوڑ دو گے نیکسٹ 1 month 2 مہینے 3 مہینے 4 مہینے. لیکن اگر آپ اللہ کے لیے کریں گے تو یو ول نیور لیو اٹ. اینڈ دس از واٹ آئی ہیو لرنڈ کہ جب بھی کوئی چیز آپ اللہ کے لیے کریں گے یو ول ناٹ لیو اٹ. سو دس از ہاؤ آئی اسٹارٹیڈ حجاب. اور چینجز مجھ میں اس طرح کے آئے کہ آئی فیل کہ مجھے بہت سیف فیل ہوتا ہے جب بھی میں کہیں بھی جاتی ہوں. آئی ویئر حجاب, آئی فیل سو سیف اینڈ سیکیور. مجھے بے انتہا سیکیور فیل ہوتا ہے. مجھے ایسے لگتا ہے کہ مجھے کوئی بھی غلط نظر سے نہیں دیکھ رہا. اور حالانکہ لوگ ہیں, لوگ دیکھتے بھی ہوں گے, آئی ڈونٹ کیئر, بٹ مجھے فیل ہوتا ہے کہ یار آئی ایم سیف اینڈ سیکیور. اور میں نے کوئی ایسی چیز نہیں کی ہوئی جس سے لوگ مجھے غلط اس سے دیکھیں یا غلط اس میں دیکھیں. اینڈ آئی فیل ویری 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 سیکیور. آنیسٹلی میں بہت سیکیور فیل کرتی ہوں. میں نے کبھی اتنا سیکیور اپنی لائف میں نہیں فیل کیا. حالانکہ آئی ہیو بین ویری کانفیڈنٹ گرل. میں بہت کانفیڈنس میرے میں رہا ہے اور میں بہت ایکٹیو ایک وہ رہی ہوں. لیکن آئی ہیو نیور فیلٹ دس سیف ان مائی انٹائر لائف. سو یہ میں نے چیز دیکھی ہے کہ جب آپ حجاب کرتے ہو تو یو فیل ویری سیکیور اینڈ یو ول فیل ویری سیف. دوسرا it is now trending. Now this is a new trend also. تو اگر آپ اس سینس میں نہیں کرتے تو آپ اس سینس میں بھی کر سکتے ہو کہ یار یہ ایک اب اٹس ناٹ وہ نہیں ہے, کوئی ٹیبو نہیں ہے, کوئی وہ نہیں ہے کہ آپ نہیں کر سکتے یا کوئی لوگ آپ پہ کوئی وہ طنز تانا نہیں کریں گے. بیکاز دس از اے ٹرینڈ ناؤ. حجاب از اے بیوٹیفل ٹرینڈ اینڈ آئی ایم امیزڈ کہ یہ ٹرینڈ ابھی ہو رہا ہے, یہ چل رہا ہے, لوگ اس کو دل سے کر رہے ہیں, ہر کوئی اس کو کر رہا ہے. بہت چھوٹی چھوٹی بچیاں بھی حجاب اسٹارٹ کر رہی ہیں اور بڑی بڑی بھی کر رہی ہیں. سو حجاب از بیوٹیفل, آنیسٹلی بیوٹیفل بیوٹیفل بیوٹیفل. دوسرا مجھے فائدہ کیا ہوا؟ فائدہ یہ ہوا کہ مجھے کہیں بھی جانا ہوتا ہے تو میں بالوں کے لیے پریشان نہیں ہوتی, کیونکہ میں بہت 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 پریشان ہوتی تھی. مجھے لٹرلی 3 گھنٹے اسٹریٹ کرنے میں لگتے تھے بیکاز آئی ہیو ویری تھک ہیئر اینڈ ویری لانگ ہیئر. تو مجھے کیا کہتے ہیں 3 گھنٹے اسٹریٹ کرنے میں لگتے تھے. اور میں لٹرلی اسٹریٹ بھی ایسے کرتی ہوں, ایک لٹ کو اٹھا کے کرتی تھی. تو ناؤ اٹ سیوز ٹائم اور بہت اچھا میرا ٹائم بچ جاتا ہے. آئی ایم ویری ویری تھینکفل. تو اگر آپ کو حجاب کرنا ہے تو آپ اسٹارٹ کریں. آئی پرومس, دل سے میں بتا رہی ہوں, آپ کو اچھا لگے گا. اینڈ ونس آئی ہیو آلویز سیڈ, اگر ونس یو اسٹارٹڈ حجاب دیر از نو گوئنگ بیک. آپ مڑو گے ہی نہیں. آپ کہو گے کہ یار مجھے اب اسی میں رہنا ہے, ہر وقت حجاب کرنا ہے. اچھا مجھے تو نا حجاب کرنا بھی نہیں آتا تھا. میں نے بہت ابھی سیکھ رہی ہوں, میں لٹرلی ابھی بھی سیکھ رہی ہوں کہ طریقے دیکھ رہی ہوتی ہوں کیسے کرنا ہے, کیا کرنا ہے, کیسے ہوگا. مجھے آئی ہیڈ نو آئیڈیا کہ کون سے کپڑا ہوتا ہے حجاب کا. ہم تو ابائے, میں تو وہی بنتی تھی, جو ابایا ملتا تھا اس کے ساتھ جو دوپٹہ ملتا تھا بس وہ کر لیا اینڈ چلو. بٹ ناؤ آئی ایم لرننگ اینڈ اٹس بیوٹیفل. اٹس بیوٹیفل جرنی. تو اگر کوئی حجاب اسٹارٹ کرنا چاہ رہا ہے, ڈو اٹ فار اللہ and do it when you're ready, not because anybody is pressuring you. Don't do it then because آپ چھوڑ دو گے. And this should be between you and Allah. And جب آپ اللہ کے لیے start کریں گے تو you will not leave it. آپ اس کو continue رکھو گے and دل سے کرو گے. تھینک یو. اللہ حافظ. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک, فالو, شیئر اینڈ سبسکرائب لازمی کریے گا. اور مجھے کامنٹس میں بھی بتائیے گا کہ اگر آپ کو یہ اس ٹائپ کی چھوٹی چھوٹی ویڈیوز اچھی لگتی ہیں تو آئی ول کیپ اپلوڈنگ. تھینک یو. اللہ حافظ.